बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तारक जावेद खोकर एडवोकेट लॉ फॉर यू चैनल के साथ। चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक शेयर कमेंट्स भी करें और अपनी राय का इजहार भी करें। अभी बात करते हैं जी, बहुत ही अहम डेवलपमेंट्स हैं। एक तो वो बिल आखिर काम जो है पीटीआई ने कर दिया है, जिसका बड़े अरसे से इंतज़ार था, इसके ऊपर बात करेंगे। दूसरी तरफ सुप्रीम कोर्ट के जो सीनियर प्यूनी जज हैं जस्टिस मंसूर अली शाह, उन्होंने एक और ख़त लिख दिया है। ये क्या ख़त है और इसके अंदर क्या कहा गया है, इसके ऊपर बात करेंगे। तीसरा जो सुप्रीम कोर्ट के आईनी बेंच की तरफ से एक फ़ैसला है, उसके ऊपर बात करेंगे। लेकिन उससे पहले थोड़ी सी हम बात कर लेते हैं कि अलीमा खान साहिबा ने भी इन बातों का जो है शकूक व शुबहात इसका इजहार किया है। उनकी मुलाकात भी हुई है जेल में इमरान खान साहब के साथ, उनकी सेहत के हवाले से और वहाँ उनके मिलने वाली सहूलियात के हवाले से भी बात की है। और फिर जो है उन्होंने यूसुफ जई जो हैं ख़ातून, पीटीआई में आपने हर जगह पे उनको देखा होगा सरगर्म, उनके बारे में भी बात की है कि इमरान खान के बिहाफ पर उन्होंने कोई एक बात की थी। अब बात करते हैं कि सुप्रीम कोर्ट के आईनी बेंच ने जैसा कि आप जानते हैं कि जो सिविलियन का मिलिट्री ट्रायल है, उसके हवाले से वहाँ पे केस की जो है प्रोसीडिंग्स हो रही थी। उसमें अब ये कह सकते हैं कि बतौर इंटरम आर्डर जो है, पहले जो आया हुआ था, पिछली जो बेंच ने दिया था कि आप इनका ट्रायल कर सकते हैं लेकिन फ़ैसला नहीं सुना सकते, उसको कलअदम करार दे दिया गया और उसको इजाज़त दे दी है कि जो अदालतें हैं, यानी आर्मी कोर्ट्स के अंदर जो पीटीआई के लोग, कोई 85 के करीब लोग जो है वहाँ पे उन पड़े हुए हैं, उनके वो फ़ैसले सुनाएं। इसके ऊपर दो किस्म की आराएं हैं। ये लगता है कि अब आईनी बेंच ने उनके दायरा इख्तियार को ऐसा लगता है कि तस्लीम कर लिया है जो आर्मी कोर्ट्स हैं। एक तो ये उसका पहलू निकलता है। दूसरा पहलू ये निकलता है कि चूँकि वकला की जानब से जो है कहा गया था कि हमारे फ़ैसला सुनाने दिया जाए, तो उसके ऊपर जो है पीटीआई के अंदर भी एक राय है और लवाहिकीन के अंदर भी और आम लोगों के अंदर भी कि उनसे बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनको ये एक तवक्को की जा सकती है कि उनको जितनी जितनी सज़ा हुई है वो आलमोस्ट वो पूरी कर चुके हुए हैं। तो इससे ये होएगा कि फिर वो सिविल कोर्ट्स, अगर उनको किसी को 3 साल 5 साल से ज़्यादा भी सज़ा हुई है, तो वो जब सिविल जेल में आ जाएंगे अपने फ़ैसले लेकर, वो अपील कर सकेंगे, उनके साथ मुलाकातें हो सकेंगी, वो उनके ख़िलाफ़ क्या मटीरियल है वो सामने आ सकेगा। एक आदमी जो आर्मी के अंदर जाता है तो वो अपने सिविल राइट्स जो हैं, आप ये समझें कि उनको सरेंडर करके जाता है। उसको पता होता है कि ये मेरे ऊपर आर्मी एक्ट लागू होएगा। लेकिन अब एक जो सिविलियन आदमी है, कोई उसने हलफ नहीं लिया होगा, कोई वो उसने अपने जो सिविल राइट्स हैं उनको सरेंडर नहीं किया होगा, तो उनको उसके साथ जो भी ट्रायल होता है, देखें जी सिविल अदालतों में जो भी प्रोसीडिंग्स होती हैं वो ओपन होती हैं। उसमें उनके जो भी अक्यूज़्ड होता है उसके लवाहिकीन होते हैं, वकला होते हैं और ओपन कोर्ट्स में उसकी हियरिंग हो रही होती है, तो सब लोग जान रहे होते हैं कि क्या चल रहा होता है। उसे खुद भी पता होता है उसके अगेंस्ट क्या एविडेंसेस हैं, क्या चार्जेस हैं और उसके ख़िलाफ़ जो कुछ हो रहा है वो उसको देख रहा होता है। लेकिन चूँकि आर्मी एक्ट के अंदर, आर्मी के अंदर जो उनको आप अदालत नहीं कह सकते, ठीक है। अगरचे ये जो लोगों को वकील करने की इजाज़त होती है, होते हैं वकील भी पेश होते हैं, लेकिन फिर भी जब जिस तरह से इमरान खान साहब हैं जेल के अंदर, उनका ट्रायल हो रहा है, इसको किसी तरह से भी इसको ओपन ट्रायल नहीं कहा जा सकता। इसी तरह आर्मी कोर्ट्स के अंदर भी उनको ओपन ट्रायल नहीं कहा जा सकता। ना ही वहाँ पे बस एक चीज़ लिखी दी कि फाउंड गिल्टी एंड पनिश सो एसो, उसको सज़ा सुना दी जाती है। लेकिन उसके जिस तरह सिविल अदालतों में होता है, जिस तरह क्रिमिनल कोर्ट्स में होता है, वहाँ पे जो है उसके हर रोज़ की कार्रवाई, उसकी गवाही, विटनेस और जो कुछ भी होता है वो हर्फ बहर्फ लिखा जाता है। तो ये भी एक देखते हैं कि आने वाले दिनों में इसके ऊपर क्या डेवलपमेंट्स होती है। पीटीआई की जो एक आज कॉन्फ्रेंस हुई है जिसमें उन्होंने असद कैसर ने, हामिद रज़ा ने और उमर अयूब ने बातचीत की है, उसमें भी जो अब जब उन पे सवाल हुआ है तो उन्होंने यही कहा है कि इसके ऊपर हम वकला से मशवरा करके अगला लाएअमल तैयार करेंगे। तो लगता है कि शायद इसमें भी पीटीआई ने किसी हद तक जो है वो कबूल ही कर लिया है कि चलें जी वो लोग सिविल जेलों में तो आ जाएंगे। दूसरी तरफ पीटीआई की बहुत बड़ी डेवलपमेंट है
کہ بیرسٹر گور کے بیہاف پر جو لطیف کھوسہ صاحب ہے انہوں نے اسلام آباد کی عدالت میں کرمنل پیٹیشن جو ہے وہ دائر کر دی ہے، یعنی استغاثہ دائر کر دی ہے، جس کے اندر انہوں نے ملزم ٹھہرایا ہے، اس کو پارٹی بنایا ہے، جن کو نامزد کیا ہے وہ ہیں شہباز شریف، محسن نقوی، ڈی آئی جی اسلام آباد، آئی جی اسلام آباد، اور پھر خواجہ آصف، عطا تارڑ۔ یہ 5-6 لوگ جو ہیں ان کو ذمہ دار ٹھہرایا ہے۔ پھر انہوں نے ایک لسٹ بھی جاری کر دی ہے کہ اس میں میں ہو سکا تو وہ استغاثہ اور وہ لسٹ جو ہے وہ آپ کے سامنے چلا بھی دوں گا کہ 200 سے زائد لوگ لاپتہ، اور جو زخمی لوگ ہیں ان کی فہرست، اور جو شہید ہوئے ہیں 12 ان کا، تو یہ ساری چیزیں انہوں نے وہاں پہ شو کر دی ہیں۔ تو 14 تاریخ کو اب اس کی ہیئرنگ ہونے جا رہی ہے، یعنی آج جب آپ صبح یہ ویڈیو سن رہے ہوں گے یا ابھی رات کو، تو یہ آپ سمجھیں کہ اس کی ہیئرنگ ہونے جا رہی ہے۔ اس میں ہوتا یہ ہے کہ جو بھی ملزمان ہوتے ہیں ان کو پھر آپ یہ سمجھ لیں، میں سادہ زبان میں سمجھاتا ہوں کہ انہیں کو آ کے پھر ضمانتیں کرانی پڑتی ہیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ یہ عدالت کیا کرتی ہے۔ بظاہر تو ایسا لگتا ہے کہ میرا نہیں خیال کہ عدالتوں کے اندر کوئی ایسا کوئی آئین اور قانون یا پاؤں پہ کھڑے ہونے والی یا کوئی انڈیپینڈنس رہ گئی ہے کہ وہ حکومت کے خلاف یا طاقتوروں کے خلاف جو ہے وہ کوئی کارروائی آگے چلا سکیں۔ اسی کو لے کر کے جو عدالتوں کا یہ حال ہو گیا ہے، منصور علی شاہ جو سینئر پیونی جج ہیں انہوں نے ایک خط لکھا ہے جو آئینی بینچ کے سربراہ ہیں، جو کرنے جا رہے ہیں، یعنی رولز بنانے جا رہے ہیں۔ پہلے یہ جو ہے ان کے پاس تھا، یعنی جسٹس منصور علی شاہ صاحب کی یہ ڈیوٹی تھی کہ انہوں نے رولز بنانے تھے، سپریم کورٹ کے رولز، ان کا طریقہ کار، کیسز مینجمنٹ سسٹم، کہ کس طرح سے ہم اتنی یہ جو لمبے لمبے عرصے کے کیسز ہیں ان کو جلد نپٹا سکتے ہیں۔ اور پھر انہوں نے بنانا تھا کہ جو نئے ججز ہیں ان کا انڈکشن کا طریقہ کار وہ کیا ہوگا، کس طرح اس کو شفاف بنایا جا سکتا ہے۔ پھر یہ کہ جو کوئی سٹنگ جج ہیں ان کے خلاف اگر کوئی کمپلینٹس ہیں، جو ججز کام نہیں کرتے، جو آئین اور قانون کے مطابق کام نہیں کرتے، ان کے خلاف کمپلینٹ ہوتی ہیں، ان کو یہ ساری چیزیں وہ دیکھ رہے تھے، لیکن بعد ازاں ان کو اس کمیٹی سے ہٹا دیا گیا۔ اس کے اوپر بہت سارا انہوں نے ورک کر لیا تھا، تقریباً وہ فائنل مراحل میں تھی، صرف اس کو کسی نے لاگو کرنا تھا، لیکن چونکہ اس کے بعد تو کسی کی ول نہیں تھی، کوئی کرنا چاہ نہیں رہا تھا، کوئی انڈیپینڈنٹ عدلیہ جو ہے وہ کسی کو پسند ہی نہیں ہے، نہ کوئی کرنا چاہ رہا ہے۔ جی جسٹس منصور علی شاہ ان کا کام یہ ہے کہ وہ کچھ نہ کچھ عرصے کے بعد کوئی نہ کوئی ایک خط لکھ لیتے ہیں، اگرچہ ان کو معلوم ہے کہ میرے ان خطوں کا اثر نہیں ہونا، لیکن اتنا تو کم از کم ہے کہ آن ریکارڈ یہ ایک چیز رہے گی کہ ایک شخص تھا جو اس سسٹم کو، جو ان عدلیہ کے یہ جو جسٹس صاحبان ہیں ان کو جھنجھوڑتا رہا کہ آپ لوگ یہ جو عدلیہ کا بیڑا غرق کر رہے ہیں، یہ دراصل یہ آپ ملک کی جڑیں کھوکھلی کر رہے ہیں۔ اس میں انہوں نے بتایا کہ جو نئے ججز بھرتی ہونے کا سلسلہ ہے، یہ اس میں جو حکومتی کمیٹی ہے اس کے جو ہیں اوپر کر دیا گیا ہے کہ جس کے ووٹ زیادہ ہو جائیں گے، تو کیا اس کے لیے کوئی کرائٹیریا نہیں ہونا چاہیے؟ پہلے ہوتا تھا کہ جو بھی نئے جج کا کسی وکیل صاحب کا نام آتا تھا اس کو ہائی کورٹ میں یا سپریم کورٹ میں جج لگانے کا، کہ کسی بھی جج کو ایلیویٹ کرنے کا، تو اس کی پوری جو ہے ایک انکوائری ہوتی تھی، اور جو بھی یہ کمیٹی ہوتی تھی وہ اپنے طور پر اس کی ایک انڈر گراؤنڈ جو ہے اس کی چھان بین کرتے تھے، اس کے ڈاکومنٹس کی اور اس کے کریکٹر کی، تو پھر جا کے کہیں کافی حد تک بہتر تھا، ہو جاتا تھا اس کی انڈکشن کا۔ لیکن اب تو یہ ہے کہ جن کی ووٹ زیادہ ہو گئے اس کو وہ جج لگا دیا جائے گا۔ دیکھتے ہیں کہ یہ جو منصور علی شاہ صاحب نے خط لکھا ہے، اس کے اندر کافی لمبا چوڑا خط ہے، انہوں نے تقریباً جتنے بھی لوپ ہولز ہیں، جس طرح سے انصاف کے دروازے جو ہیں وہ عام آدمی کے لیے بند کیے جا رہے ہیں اور حکومت کی منمانیاں اس کے اوپر جو ہے وہ ہوں گی، تو انہوں نے یہ ساری چیزیں عیاں کی ہیں، ان کو بڑی تفصیلی انہوں نے جو ہے ایلیبوریٹ کیا ہے، اور انہوں نے نوٹس میں لایا ہے سب کے کہ یہ جو کچھ ہونے جا رہا ہے یہ آئین اور قانون کے خلاف ہے، یہ جسٹس کے خلاف ہے، یہ انسانی حقوق کے خلاف ہے، آئین کے بنیادی ڈھانچے کو تبدیل کر دیا گیا ہے، اور جوڈیشری کی جو انڈیپینڈنس ہے اس کو کمپرومائز کر کے دراصل جو ہے انصاف کا گلا دبایا گیا ہے۔ تو دیکھتے ہیں کہ کیا اس کا کچھ اثر ہوتا ہے یا یہ بھی
وہ ردی کی ٹوکری میں جو ہے اور تاریخ کا ایک حصہ بن جائے گا۔ تو یہ تھی جی آج کی اہم ڈیولپمنٹس